headline news are brought to you by नया सर्फ एक्सेल 100% मुश्किल दाग निकाले ज्यादा तेज सर्फ एक्सेल। बारिश से मुतासरा कराची में शहरियों की मुश्किलात कम ना हुई। सड़कों पर पानी, घरों में बिजली नहीं, मोबाइल फोन में सिग्नल्स गायब। शहर में तीसरे रोज भी मोबाइल फोन सर्विस मुकम्मल बहाल ना हो सकी। आवाम को एक दूसरे से राब्तों में मुश्किलात। हम एहतजाज कर रहे हैं। अब ये उन मार्केटों की आन कर रहे हैं जो वैसी परसों खुलेगी। कराची में बिजली की बंदिश से बेजार शहरी सड़कों पर आ गए। मुख्तलिफ मुकामात पर एहतजाज। सदर में शहरियों ने के इलेक्ट्रिक की गाड़ी का घेराव कर लिया। हैदराबाद में बदतरीन लोड शेडिंग पर शहरी बिफर गए। 8 मुकामात पर मुजाहिरे। खातून डंडे उठाकर सड़कों पर आई। आठोभान रोड पर ट्रैफिक जैम। मैयत गाड़ी ट्रैफिक में फंसी रही। 4 फीट पानी खड़ा है, बिजली कैसे बहाल करें? आप इंजीनियर हैं, हमारे मसाइल समझ सकते हैं। सीईओ के इलेक्ट्रिक मोनिस अलवी के वजीर आला को ब्रीफिंग। मुराद अली शाह का के इलेक्ट्रिक के हेड ऑफिस का दौरा। बोले आवाम की तकलीफ का एहसास है, पानी की निकासी होगी तो बिजली आएगी। मिलजुल कर के इलेक्ट्रिक सब स्टेशन और DHA से पानी निकालते हैं। गवर्नर सिंध ने भी बिजली की बंदिश का नोटिस ले लिया। वजीर तवानाई उमर अयूब और मावने खसूसी शहजाद कासिम से राब्ता। सीईओ के इलेक्ट्रिक मोनिस अलवी को भी फोन किया। को तबाह किया। नाले का जितना कचरा था रोडों पे आ गया। बड़ी मुश्किल से 2 दफा मेरी बाइक बंद। तो ये हुकूमत ही बेकार है, ये वजीर आला ही बेकार है हमारा यहाँ का। बारिश के बाद मसाइल का समंदर। कराची बन गया खंडर। 2 दिन बाद भी बारिश के आसार बरकरार। शहरी अजियत से दो चार। नया सिस्टम सर पर खड़ा है, लेकिन अब भी कई इलाकों में पानी मौजूद। कच्ची बस्तियों से लेकर पक्के आशियानी तक एक ही अहवाल। पाकिस्तान की वॉल स्ट्रीट आया चंद्रीगढ़ रोड से अब तक पानी ना निकाला जा सका। कराची सिविल अस्पताल के बाहर भी पानी जमा। अंडर पास, अंडर वाटर। बारिश ने शहर की सड़कें उधेड़ कर रख दी। लियाकताबाद, मलीर हॉल्ट, बड़ा बोर्ड, नाजमाबाद की सड़कें खड्डे बन गए। मंगो पीर, बल्दिया और अंगीज साइड की पहले से खराब सड़कें मजीद बदहाल हो गई। पाकिस्तान का मुआशी हब कच्चे का मंजर पेश करने लगा। कराची में 3 दिन की बारिश में जाँ बहक अफराद की तादाद 36 हो गई। बारिश में बहुत सी तबाही हो गई है। सिंध हुकूमत को थोड़ा होश के नाखून लेने चाहिए। बारिश में पूरे घर डूब गए। पानी देख सकते हैं मेरे सीने से ऊपर जा रहा है। गया आ गया। हुकूमत सिंध ने कराची को आफत ज़दा करार दे दिया। तमाम 6 अजला शामिल हैदराबाद, जामशोरो, ठट्ठा, सजावल, दादू, बदीन, टंडो मोहम्मद खान, टंडो अलायार, मटियारी, बेनजीराबाद, सांगड़, मीरपुर खास, उमरकोट और थरपारकर भी आफत ज़दा करार। मुआवजे के लिए नुकसानात का तखमीना लगाया जाए। रिलीफ कमिश्नर की डिप्टी कमिश्नर्स को हिदायत। वजीर आजम इमरान खान का कराची के 3 बड़े मसाइल हल करने का ऐलान। ट्वीट किया, सिंध हुकूमत के साथ मिलकर मसाइल हल करेंगे। नालों की सफाई के साथ तजावुजात को मुकम्मल हटाया जा रहा है। कूड़ा करकट को ठिकाने लगाने के साथ निकासी आप का भी मुस्तकिल हल निकालेंगे। पीने के पानी की फराहमी के अहम मसले का भी हल निकालने का ऐलान। कराची में बारिश के पानी का बहाव रोकने के मकामात की निशानदेही करें। कोई इमारत रुकावट है तो बुलडोज करें।
شہر کو ٹھیک کرنا ہے چاہے کتنے ہی سخت اقدامات کیوں نہ کرنے پڑے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے اجلاس میں ہدایت، پوچھا ضلع جنوبی کی بیشتر علاقوں سے پانی کی نکاسی تاحال کیوں نہیں کی جا سکی؟ KMC کا اربن ڈیزاسٹر رسپانس یونٹ بھی متحرک نظر نہیں آیا۔ مراد علی شاہ کلفٹن کنٹونمنٹ بورڈ کے دفتر پہنچے، CDC کے ایڈمنسٹریٹر کی بریفنگ، وزیر اعلیٰ کے مختلف علاقوں کے دورے۔ کراچی میں نکاسی آب اور متاثرین کی بحالی کا مشن، پاک فوج اور پاک بحریہ کی ریسکیو اور ریلیف سرگرمیاں۔ آرمی انجینئرز نے شارع فیصل اور COD انڈر پاس ٹریفک کے لیے کلیئر کر دیا۔ KPT انڈر پاس پر بحالی کا کام جاری، آرمی موبائل ریکوری وہیکل سے پھنسی گاڑیوں کی منتقلی، ٹریفک کو رواں رکھنے اور رکاوٹیں ہٹانے کا عمل جاری، متاثرین کو راشن اور تیار کھانے کی فراہمی، سول انتظامیہ کے تعاون سے 32 میڈیکل کیمپس اور 56 ریلیف کیمپس قائم، قیوم آباد، سرجانی، سعدی ٹاؤن میں 3 آرمی فیلڈ میڈیکل مراکز قائم۔ CPEC is a great opportunity. CPEC connects us to China, which is one of the biggest markets. CPEC کے خلاف باقاعدہ ایک کیمپین چلائی۔ پاپا جان برانڈ ہے، اس کے سب سے بڑے سنگل فرینچائزی اونر ہیں لیفٹیننٹ جنرل عاصم باجوہ۔ ان قوتوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں، سی پیک پر پاکستان متفق ہے۔ گیم چینجر منصوبے، CPEC کے خلاف نئی سازش بے نقاب، چیئرمین CPEC اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل عاصم سلیم باجوہ، جھوٹے پروپیگنڈے کا نشانہ، احمد نورانی کس طرح بھارتی آقاؤں کے اشارے پر ناچے، کون کون سازش کا حصہ بنا، سب سامنے آ گیا۔ عاصم باجوہ کے خلاف بھارتی فوجی افسر نے پروپیگنڈا کیا، احمد نورانی نے پروپیگنڈے کو اپنی خبر بنا دیا۔ مضمون سازش کے لیے فیکٹ فوکس FF کے ٹویٹر اکاؤنٹ کا سہارا، یہ اکاؤنٹ پہلے مومن زیدی اور اس سے پہلے مبشر زیدی کے نام سے رجسٹرڈ تھا۔ پاکستان میں فرقہ واریت اور نفرت پھیلانے پر مبشر زیدی اور ساتھیوں کو وائس آف امریکہ سے بھی نکالا جا چکا ہے۔ احمد نورانی بھی غلط خبر دینے اور معافی مانگنے کے لیے مشہور ہیں۔ پاکستان کی مقبوضہ کشمیر میں جعلی مقابلوں اور ماورائے عدالت قتل عام کی مذمت، قابض بھارتی فورسز نے شپیہ میں 4 کشمیریوں کو جعلی مقابلے میں شہید کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ 1 سال میں بھارتی فوج نے خواتین اور بچوں سمیت 300 کشمیریوں کو جعلی مقابلوں میں شہید کیا۔ کشمیریوں کو محکوم بنانے کے بھارتی ہتھ کنڈے ناکام رہیں گے۔ پاکستان حق خود مختاری کے لیے کشمیریوں کی حمایت جاری رکھے گا۔ مقبوضہ کشمیر میں نہتے عزاداروں پر بھارتی فورسز کا تشدد، وزیر اعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری نے مذمت کر دی، کہتے ہیں مودی کی ظالم حکومت کے خلاف ڈٹ جانے والوں کو سلام ہے۔ قرآن و جلوس پر فائرنگ کرنے والی ریاست کس قدر کمزور ہوگی۔ کربلا کے جانثاروں کو سلام۔ دین کی سربلندی کے لیے نواسۂ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے رفقا کی عظیم قربانی کا دن، ملک بھر میں یوم عاشور انتہائی عقیدت و احترام سے آج منایا جائے گا۔ شہر شہر عزادار علم و تعزیوں کے ساتھ جلوس نکلیں گے۔ سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات، 9 محرم الحرام کے مرکزی جلوس بھی عقیدت و احترام سے نکالے گئے۔ کراچی کا جلوس مشتر پارک سے حسینیہ ایرانیہ کھارا در پہنچا، لاہور میں نثار حویلی سے جلوس برآمد کیا گیا۔ وزیر اعظم 1 ہفتہ کراچی جا کر رہیں، دیکھیں ان کے احکامات پر عمل ہوا ہے یا نہیں۔
चौधरी शुजात का मशवरा। कहा, अक्सर लोग कराची की सफाई के मसले पर हाथ की सफाई को तरजीह देते हैं। लोग इख्तिदार में आए और चले गए। कराची सियासी बयानबाजी की नजर रहा। हमेशा इख्तिदार और इख्तियारात का रोना रोया गया। कराची में इख्तियारात का मतलब सिर्फ पैसे हैं। मेयर से पूछे तो कहते हैं उनके पास इख्तियारात नहीं। बात हद से बढ़ जाती है तो फौज से दरखास्त की जाती है। वजीर आजम कराची के हर मसले को खुद मॉनिटर और हिदायत जारी करें। अर्जेंटीना की वजीर आजम सफाई वाले कपड़े पहनकर गलियों की सफाई करती थी। कराची के हालात पर मुझे बेपनाह तशवीश है। बारिशें भी गैर मामूली हुई हैं। साल हाँ साल की मनसूबा बंदी का फुकदान था, वो भी सामने आ गया। वफाकी हुकूमत ने वादा किया है हम सिंध हुकूमत के साथ पूरा तावन करेंगे। कराची की बारिशों में साल साल की मंसूबा बंदी का फुकदान सामने आ गया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, कराची में तिजोरियां भरने पर तवज्जो दी गई। शहर के लोग अजियत और तकलीफ में मुब्तला हैं। वफाकी हुकूमत पूरी मदद करेगी, लेकिन असल जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत की है। सीवरेज का निजाम बेहतर करना चाहते हैं। घर में तूफानी बारिशें, गांव के गांव डूब गए। बारिश से मिट्टी और ड्यूफ्लू में कई लोग बेघर। वसी रकबे पर फसलें भी शदीद मुतासिर। कपास, मिर्च, गन्ने, टमाटर, प्याज की तैयार फसलें 4 फीट पानी से बर्बाद। लोगों की माल मवेशियों के साथ नकल मकानी। इंतजामिया के साथ पाक फौज भी मुश्किलात में घिरे लोगों की मदद के लिए पहुंच गई। किश्तियों के जरिए लोगों की महफूज मकामात पर मुंतकली। स्वात के इलाके मदीन में सैलाबी रेले में 8 अफराद जाँ बहक हो गए। जुमेरात को तूफानी बारिश के बाद मदीन में हर तरफ तबाही के मनाजिर। अवाम मुश्किलात से दो चार। वज़ीर आला ने मुतासर इलाकों के लिए 6 मिलियन रुपए के पैकेज की मंजूरी दे दी। चिलास में बारिश और सैलाब ने तबाही मचा दी। लियामिर में सैलाबी रेले से फसलें तबाह हो गई। लैंड स्लाइडिंग से बंद होने वाली शराय कराकरम की बहाली का काम मुकम्मल ना हो सका। हजारों मुसाफिर और सयाह महसूर हो गए। जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया सरीना ईसा की जानिब से एफबीआर में तहरीरी जवाब जमा। एफबीआर ने सरीना ईसा को 21 अगस्त को 2 नोटिस भेजे थे। सरीना ईसा पहले भी 2 मरतबा एफबीआर हुकाम से इनकम टैक्स रिटर्न्स मांग चुकी हैं। मुल्क में करप्शन जो है वो कैंसर बन गई है और इस करप्शन से पाकिस्तान की सालमियत को, पाकिस्तान की प्रॉस्पेरिटी को, पाकिस्तान की खुशहाली को शदीद नुकसान पहुंचा है। लोग 100% मुत्तफिक है कि करप्शन कैंसर बन चुकी है। वजीर आजम का विजन है एहतसाब सबका होगा। नैब में इस्लाहात की जरूरत है तो होनी चाहिए। एफएटीएफ और नैब का मवाजना ज्यादती है। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं अवाम ने 5 साल का मैंडेट दिया है। अवाम जब चाहें किसी भी हुकूमत को घर भेज सकते हैं। कोरोना हार गया। पाकिस्तान में केसेस और अमवात में वाज़ेह कमी। 24 घंटे के दौरान एक शख्स का इंतकाल। जाबाक अफराद की तादाद 6284 हो गई। 319 नए केसेस रिपोर्ट। मैंने और मेरे दोस्तों ने मिलके जो पोलियो से मुतासिर थे, हमने ये इदारा बनाया सोसाइटी फॉर स्पेशल पर्सन, और हमारा ये मिशन है कि जो पोलियो से मुतासिर दोस्त हैं उनको हम मजबूत करें। 2 बूंद पाकिस्तान की खातिर।
پولیو سے معذور ملتان کا محمد آصف اپنے جیسے دیگر نوجوانوں کے لیے مشعل راہ بن گیا۔ آصف پولیو سے معذور افراد کو روزگار کی تلاش کے لیے کاؤنسلنگ کرتے ہیں۔ آصف کہتے ہیں والدین اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے خطرے ضرور پلائیں۔ لاہور اسلام آباد موٹر وے کے ٹول ٹیکس میں 10% اضافہ، ٹول ٹیکس 750 روپے سے بڑھا کر 830 روپے کر دیا گیا۔ لاہور تا اسلام آباد بس کا ٹول ٹیکس 2770 روپے ہو گیا۔ یکم ستمبر سے پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں 5 روپے فی لیٹر تک اضافے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 4.5 روپے، ہائی سپیڈ ڈیزل 5 روپے فی لیٹر تک مہنگا ہو سکتا ہے۔ او جی ڈی سی ایل کا 1.5 ماہ میں تیسری بار تیل اور گیس کے ذخائر کی دریافت کا اعلان۔ کوہاٹ میں سیاب ویل 1 سے 1.6 MMCF کی گیس اور 12 بیرل کنڈنسیٹ یومیہ مل سکے گا۔ او جی ڈی سی ایل کو خیبر پختونخوا میں مجموعی طور پر 26.72 MMCF کی گیس اور 185 بیرل کنڈنسیٹ کی دریافت میں کامیابی ملی۔ بلوچستان میں تخریب کاری کی بڑی سازش ناکام بنا دی گئی۔ کولو میں لیویز کے تخریب کاروں کے ٹھکانے پر کارروائی، زیر زمین چھپایا گیا اسلحہ گولہ بارود برآمد کر کے صوبے کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ برآمد اسلحے میں اینٹی ٹینک بم، مارٹر گولے، ہزاروں کارتوس اور دیگر اسلحہ شامل۔ امریکہ میں نسلی امتیاز کے خلاف احتجاج جاری، مارٹن لوتھر کنگ جونیئر کی برسی کے موقع پر ہزاروں افراد کا وائٹ ہاؤس کی جانب مارچ، مظاہرین نے ملک میں نسل پرستی کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ آسٹریلیا کے شہر میلبرن میں طوفان، بچے سمیت 4 افراد جان سے گئے، کھمبے اور درخت اکھڑ گئے۔ آلودہ پانی پینے کے صاف پانی فراہم کرنے والے سسٹم میں شامل، حکام نے لوگوں کو پانی ابال کر پینے کی ہدایت کر دی۔ That's gone straight up in the air with a little bit of spin, should be taken. Oh, excellent work. پاک انگلینڈ T20 سیریز پہلا میچ بارش کی نظر، دوسرا میچ 8 میچ سسٹم میں کھیلا جائے گا۔ کامیابی کے لیے فیلڈنگ میں بہتری کی ضرورت، کپتان بابر اعظم کہتے ہیں کیچ چھوڑنا مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ آٹھ 8,000 فیٹ کی بلندی پر سجا فٹ بال کا میدان، پاکستان میں پہلی بار وادی ہنزا میں ماؤنٹین گرلز پریمیئر لیگ کا انعقاد، میچ دیکھنے آئے ملکی اور غیر ملکی سیاحوں سمیت سینکڑوں لوگ، کامیاب ایونٹ کی فیفا ورلڈ ویمنز انگلش کلب آرسنل نے بھی تعریف کی۔ اور لاہور میں حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کو غسل دینے کی تقریب، گورنر پنجاب چودھری سرور سمیت لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی، مزار کو عرق گلاب سے غسل دیا گیا۔